हो सकता है जिस चीज के लिए तुम रोते हो वो बस तुमसे एक दुआ दूर हो। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, अपने हेडफोन्स लगा लें और साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। दुआओं से नामुमकिन पल में मुमकिन बन जाया करता है। मौजज़े दुनिया में ही होते हैं और हर रोज होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी करामात दिखाता है, वो बनाता है ना होने से होने के वसीले। वो लोगों की कही गई बातों और फैलाए गए वसवसों को झुटलाता है। वो बताता है कि जब तुम मुझे खुद के लिए काफी कर लेते हो ना, तो मैं तुम्हारे लिए काफी हो जाता हूँ। जब तुम दुनिया से नहीं मुझसे मांगते हो तो मैं धुतकारता नहीं हूँ तुम्हें। जब तुम फानी खाक के पुतलों पर नहीं मुझ पर यकीन रखते हो तो मैं झोलियां भर देता हूँ। एक सवाल जो मुझसे बार बार किया जाता है कि आपके साथ कोई मौजज़ा हुआ? आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करामात देखी हैं? क्या मौजज़े अब भी होते हैं? क्या अब कभी नामुमकिन को मुमकिन होते हुए देखा है? न जाने कितने सवालात जो रोजाना की बुनियाद पर किए जाते हैं। इन सब का एक जवाब कि मौजज़े और करामात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहाँ करता है जहाँ यकीन कामिल हो, जहाँ तवक्कल रखते हुए अपना मामला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सौंपा जाए, जहाँ भरोसा और एतमाद इस हद तक पुख्ता हो कि बेयकीनी और मायूसी का दिलो दिमाग में गुमान तक न गुजरे, जहाँ दुआ करते हुए थकने की राग न लापे जाए, जहाँ दिनों महीनों या सालों की गिनती न की जाए, बस यकीन के साथ दुआ का सफर जारी रखा जाए। हाँ, मैंने देखी है पल में नामुमकिन से मुमकिन बनने के नजारे। जब एक बच्ची 7 साल के तवील अरसे के बाद अपने बाप से मिली, उसकी वीरान आंखों में खुशी और मुसरत के जलते हुए दिए बता रहे थे कि उसके लिए ये लम्हा उसकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा है। उसकी खुशी दीदनी थी कि अब वो अपनी फैमिली के साथ रहेगी। तब जब हर तरफ से उम्मीद खत्म हो चुकी थी कि शायद अब कभी वो अपने बाप से मिल पाए, शायद अब वापसी मुमकिनात में से हो, लेकिन वो अपने रब से अपने नन्हे हाथों से दुआ करती थी कि वो अपने घर चली जाए। तब जब उसे दुआ का सही से पता ही नहीं था, बस एक चीज का पता था कि दूर आसमानों पर अल्लाह रहते हैं, उनसे जो भी मांगो वो देते हैं। वो दूसरे लोगों की तरह धुतकारते नहीं है। वो नहीं कहते कि इसकी बातें खत्म ही नहीं होती। हाँ, मैंने तब देखा दुआओं से होता हुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मौजज़ा, जब एक नन्ही प्यारी जान अस्पताल के कमरे में जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थी, जब डॉक्टर्स ने जिंदगी की नवीद देनी भी बंद कर दी थी, जब लोग उनसे कहते थे कि अल्लाह ने ऐसा ही लिखा था, जब लोग उनको लफ्जों से सहारे के साथ साथ कुछ ऐसा बोल देते थे कि वो फिर से टूटकर बिखर जाते थे। हाँ, मैंने उन लोगों का अस्पतालों के ठंडे ठिठरते हुए फर्श पर तहज्जुदों में सजदा ज़ेर होते हुए देखा है। मैंने देखा है उनका रब के आगे ज़ारो ज़ार रोना। मैं उनकी दुआओं की तड़प से वाकिफ हूँ। और तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस नन्ही जान को जिंदगी की नवीद दी, उसकी रूह को तस्कीन दी, उसे उनके लिए मुसर्रत का बाइस बना दिया। हाँ, मैंने देखी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करामात, जब ला हासिल को पल में हासिल बना दिया गया, जब जो दुआ अभी सजदे में जुबान से अदा की थी उसे अपने सामने सच साबित होते हुए देखा। लेकिन इन सब लोगों में एक चीज नुमाया थी, वो था उनका आजमाइश में सब्र करना, दुख में दुआ मांगना, बेयकीनी की जगह यकीन और तवक्कल रखना। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी उनका कोई अमल ज़ाया नहीं किया, बदला दिया वो भी दुगना। बस आजमाइशें उतरती है सब पर, सबके मुख्तलिफ इम्तिहान लिए जाते हैं। कुछ के इम्तिहान छोटे होते हैं, वो जल्दी सुख में बदल जाते हैं, और कुछ के रास्ते लंबे और खारदार होते हैं। वहाँ सब्र ज़ब्त का मुजाहरा करते हुए रब से मदद मांगी जाती है। हर अगले कदम से पहले नई उम्मीद और जोश वलवले से यकीन को कामिल किया जाता है। आखिर में लिखी आसानी ही होती है सबके लिए, लेकिन इम्तिहान लाजमी लिया जाता है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुछ नामुमकिन ना रखे तो हम उससे फरियाद क्यों करेंगे? अगर वो सब मुकम्मल करने लगे तो कौन सी गर्ज हमको सताएगी? अगर वो सब आसान कर दे तो हम उसे याद ही ना करें। ये आजमाइशें, ये इम्तिहान, ये दुख दर्द सब हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मिलवाने आते हैं। ये तो हमारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से राब्ते मजबूत करते हैं, जो जिंदगी की दौड़ में कहीं खो जाते हैं। सुना है तुम यकीन के बहुत बड़े दावेदार हो। कैसा यकीन है ये तुम्हारा कि जो चाहिए था वो उसी वक्त झोली में ना डाला गया तो मांगना ही छोड़ दिया? या फिर ऐसा यकीन कि ये कह दिया कि दुआओं से कुछ हासिल नहीं होता? यकीन ये थोड़ी है कि जब मांगा जाए तभी मिले। यकीन तो ये है कि दुआओं का सिलसिला ये सोचकर जारी रखा जाए कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहेगा तब मिलेगा, फिर देखना सब मिलेगा और जरूर मिलेगा। और याद रखो, जब देने वाला कह रहा है कि मांगो मुझसे मैं दूंगा, तो फिर तुम मांगते हुए क्यों परेशान होते हो? देखो, तुम्हें वो मांगना है जो तुम्हें चाहिए,
باقی کے انتظامات تو وہ کرے گا، غیب سے، عرش سے یا فرش سے، یہ وہ جانے اور اس کی قدرتیں جانے۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ وہ کسی اور کے پاس چلا جائے جو اللہ رب العزت نے تمہارے لیے لکھا ہو۔ اس خالق کائنات کی مدد کرنے کے بھی بہت سے طریقے ہیں۔ کبھی وہ کسی انسان کے ذریعے تم سے رابطہ کرتا ہے، کبھی وہ تمہارے دل میں ہی خیال ڈال دیتا ہے، اور کبھی کبھار کسی کے الفاظ ہی تمہارے لیے رب کی طرف سے انعام ہوتے ہیں جو تمہیں مایوسی کی انتہائی گہرائیوں سے نکال کر روشنی کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور پھر تم ایک نئے عزم و یقین کے ساتھ اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو کر اپنی فریاد بلند کرتے ہو، اس بھروسے کے ساتھ کہ میرا رب ہر شے پر قادر ہے، اور جب عطا اس کی بہترین صفت ہے تو وہ پھر کیسے نہیں نوازے گا، جبکہ اس کا وعدہ ہے کہ مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ یہ سب اللہ رب العزت کے رنگ ہیں، یہ سب اس رب جلیل کے کھیل ہیں کہ وہ کیسے اپنے بندے کو اپنے ہونے کا یقین دلاتا ہے۔ وہی ذلتوں کا مالک ہے، وہی عزتوں کا پاسدار بھی ہے۔ قرآن کریم میں سورۃ احزاب میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ وہی تو ہے جو تم پر رحم فرماتا ہے، اور اس کے فرشتے بھی تمہارے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائے، اور اللہ مومنوں پر بہت مہربان ہے۔ دعائیں کبھی بھی خالی نہیں جاتی، وہ ضرور قبول ہوتی ہیں۔ انسان کا اللہ رب العزت سے سب سے زیادہ قریب ترین رشتہ دعا کا ہے، اور جو انسان اللہ رب العزت سے رشتہ قائم کر لیتا ہے وہ اس کی خوشیوں کا ذمہ بھی خود لے لیتا ہے۔ پھر وہ ان حالات کو بھی بدل دیتا ہے جو بدلنے والے نہیں ہوتے، پھر وہ ان مقامات پر انسان کو سنبھال لیتا ہے جہاں سنبھلنا ناممکن لگتا ہے۔ بس آپ کو یقین رکھنا ہے کہ دعائیں ضرور سنی جاتی ہیں، پھر دیکھنا وہ کیسے آپ کے یقین کی لاج رکھے گا۔ وہ مان رکھنے والوں کی امید کبھی نہیں توڑتا، خاص کر کے ان کی جنہیں اس کے سوا کسی کا سہارا نہیں ہوتا۔ تو پھر توکل رکھیں، آپ کی ایک دعا فرش سے لے کر عرش تک سب کچھ ہلا سکتی ہے۔ جب ایک دعا سے چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو سکتا ہے تو پھر آپ کا چھوٹا سا کام اللہ رب العزت کے لیے کیا مشکل۔ دعا تو اللہ رب العزت نے ابلیس کی بھی نہیں ٹالی تھی جب اس نے کہا، اے اللہ رب العزت مجھے مہلت دے اس دن تک کی جب تیرے بندوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ تو پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جا تجھے دی مہلت اس دن تک کی جب میرے بندوں کو اٹھایا جائے گا۔ جس نے ابلیس کی دعا بھی رد نہیں کی، وہ رحیم پھر آپ کی دعا کیسے رد کر سکتا ہے؟ دعا تو معجزوں کا وہ آغاز ہے جس کا کوئی اختتام نہیں۔ تو پھر مانگتے رہو، کیونکہ ہو سکتا ہے نصیب کا یہ صفحہ اللہ رب العزت نے صرف آپ کی ایک دعا کے لیے ہی خالی چھوڑا ہو، تاکہ آپ اس کو اپنی دعاؤں سے اپنی پسند کے مطابق بھر دو۔ یاد رکھیں، آپ کی ایک دعا پوری کائنات سے لڑ سکتی ہے۔ اللہ تمہیں یہاں تک اس لیے نہیں لایا کہ تم مایوس ہو کر ہمت ہار جاؤ۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم جو آج یہاں ہو بے وجہ ہو؟ تم خود یہاں تک نہیں پہنچے ہو، بلکہ تمہیں یہاں تک لایا گیا ہے۔ تم نے بے شمار تکلیفیں آج اس مقام تک پہنچنے کے لیے ہی برداشت کی ہیں۔ اتنا سفر طے کرنے کے بعد آج منزل تمہارے سامنے کھڑی ہے۔ اتنے کٹھن صبر کے بعد آج جب صلہ ملنے والا ہے تو کیوں ٹھہر گئے ہو؟ اٹھو، اب تو سفر ختم ہونے کو ہے۔ اب تو تم منزل کے نہیں بلکہ منزل تمہاری منتظر ہے۔ اب کن تمہاری آخری دعا کا ارادہ باندھے ہوئے ہے کہ یہاں تم مانگو اور تمہیں پہلی فریاد پہ نواز دیا جائے۔ اب صبر کے زمانے گزر گئے، اب صلے کا وقت ہے، اب قبولیت کا وقت ہے، اب مسافتوں کے ختم ہونے کا وقت ہے، اب آنسوں کا مسکراہٹ میں بدلنے کا وقت ہے، اب صلہ ملنے والا ہے۔ ہزاروں مایوس لوگوں میں اللہ نے تمہیں دعا کی توفیق عطا کی ہے۔ جس نے دعا کا حکم دیا ہے اس نے قبولیت کا وعدہ بھی کر رکھا ہے۔ سب بدل جائے گا، تمہارا آنے والا کل، سب۔ تم کیا چاہتے ہو کہ تم سو اور صبح اٹھو اور سب بدل جائے؟ تمہیں تم نہیں، تمہارا درد نہیں، تمہاری سوچ تنگ کر رہی ہے۔ تمہارا درد تمہاری سوچ میں ہے جو نہ تمہیں آگے لے جا رہا ہے نہ پیچھے۔ تو تم بھروسہ رکھو اس اللہ پر، وہ تو دلوں کو بدلنے پہ قادر ہے۔ کیا تمہیں تمہارا اللہ کافی نہیں ہے؟